अस्सलाम वालेकुम। ये पिछले खुतबे का आखिरी जो हमारा चैप्टर था हज़रत अली के वाक़ियात या फैसले, तो उसमें थोड़ा सा छूट गया था। हालांकि मैंने बहुत एंड में तेज भी पढ़ा था, लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा दो एक लाइन समझ लें ज़्यादा था। तो खैर मैं वहीं से शुरू करता हूँ जहाँ तक मैंने छोड़ा था वहाँ पर, क्योंकि ये फैसला था मौला अली का जो है पढ़ाना वहां तक, यानी कि मैं आपसे दोबारा शुरू कर। लोगों में से एक ने कहा कि अली हमारे दरमियान फैसला कर चुके हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो फैसला सुनकर उसी की मंजूरी दे दी। हजरत हुंस रज़ी ताला फरमाते हैं कि सैयदना अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, चौथे शख्स को मुकम्मल दीद खून बा का हक है। ये मुस्नद अहमद बिन खबील की जो है पढ़ी ना, ये स्टोरी है, यानी कि वहां से ये लिया गया इस किताब में वाक़या। और आज हमारी जो पहली किताब है जिससे हम हमेशा शुरू करते हैं, क्योंकि वाक़यात आगे बीच में देख रहा हूँ हो रहे हैं, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं। ज़्यादा वक्त मैं आप लोगों का नहीं लेता, क्योंकि ये आप चीज़ें आपकी भी इल्म में होनी चाहिए। मैं कोई आमिल फाजिल नहीं हूँ, मैं भी आपकी तरह पढ़ता हूँ। हाँ जी। बाकी इसका नहजुल बलागा हिकमत नंबर 96 मेयार तकर्रुब इसकी मौजू है पढ़ा। अंबिया अलैहिस्सलाम से ज़्यादा खसूसियत उन लोगों को हासिल होती है कि जो उनकी लाई हुई चीज़ों का ज़्यादा इल्म रखते हैं हों। फिर आपने इस आयत की तलावत फरमाई, इब्राहीम से ज़्यादा खसूसियत उन लोगों को थी जो उनकी फरमाबरदार थे, और अब इस नबी और ईमान लाने वालों को खसूसियत है। फिर फरमाया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दोस्त वो है जो अल्लाह की अताअत करे, बिल्कुल अल्लाह को अल्लाह माने, अगरचे उनसे कोई कराबत ना रखता हो, और उनका दुश्मन वो है जो अल्लाह की नाफरमानी करे। वो कहते हैं मेरा दुश्मन भी मौला कहते हैं वही है जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा, अगरचे नजदीकी कराबत रखता है। मौला अली का जो ये नहजुल बलागा से हमने एक हिकमत ली 96 जिसका इनके नंबर था। अब हम आप दूसरी अपनी किताब तारीख इस्लाम, इसका मौजू है बासत से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत तक। हज़रत अली अलैहिस्सलाम वो पहले शख्स थे जिन्होंने दीन इस्लाम कबूल किया। अब ये कह रहे हैं जो कबूल किया, हालांकि वो शुरू से 6-7 साल के थे, तो वो नबी की पैरवी तभी, यानी कि जब इस्लाम की पहली मीटिंग हुई थी हज़रत अबू तालिब के। हाँ, तो खैर हज़रत अली अलैहिस्सलाम का अव्वलीन इफ्तिखार ये है कि आपने सबसे ज़्यादा पहले दीन इस्लाम कबूल किया, बल्कि सही मानों में यूँ कि कहिए कि आपने अपने कदीम दीन को आश्कार किया। दीन इस्लाम कबूल करने में पेशकदमी वो अहम मौजू है जिसकी कुरान ने भी बयान किया है। यही नहीं बल्कि जिन लोगों ने फतह मक्का से कबल दीन इस्लाम कबूल किया और राह खुदा में अपने जान और माल को निसार किया, उन्हें इन लोगों पर फौकियत दी है जो फतह मक्का के बाद ईमान लाए। ये आपको पता है आप कौन कौन लाए हैं? अच्छा खैर, और जहाद किया, और इस पर से मंदर में इस शख्स की अजमत का अंदाजा लगाया जा सकता है जो सबसे पहले दीन इस्लाम से मुशर्रफ हो और उस वक्त ईमान लाया जबकि हर तरफ दुश्मनान इस्लाम, दुश्मनान पैगंबर की ताकत का ही दौरा था, यानी कि अल्लाह के नबी के दुश्मन बहुत थे उस वक्त। एक अजीम इफ्तिखार थे कि दीगर तमाम फज़ाइल इसकी बराबरी नहीं कर सकते। वाह सुभान अल्लाह, ऐसे तो नहीं नबी के हाथ से परवरिश पाई। बहुत से मौरखीन का इस बात पर इत्तफाक है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली मर्तबा वही पीर के दिन नाजिल हुई और उनके अगले दिन हज़रत अली अलैहिस्सलाम ईमान लाए। ये बहुत से मौरखीन लिखते हैं मुख्तलिफ अपनी कुतब के अंदर, ठीक है ना।
حضرت علی علیہ السلام نے دین اسلام قبول کرنے میں جو دوسروں پر سبقت حاصل کی، سب سے پہلے خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی صراحت کرتے ہوئے صحابہ کے مجمع عام میں فرمایا تھا، روز قیامت مجھ سے حوض کوثر پر وہ شخص سب سے پہلے ملاقات کرے گا جس نے دین اسلام قبول سب سے پہلے کیا ہوگا، اور وہ ہے علی بن ابی طالب۔ خود حضرت علی علیہ السلام نے بھی مختلف مواقع پر اس حقیقت کی صراحت فرمائی ہے۔ ایک جگہ آپ فرماتے ہیں، اس روز جب کہ اسلام کسی کے گھر تک نہیں پہنچا تھا اور صرف پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت خدیجہ علیہ السلام اس دین سے بشرف ہوئی تھی، میں تیسرا مسلمان تھا۔ میں نور وحی اور رسالت کو دیکھتا تھا اور نبوت کی خوشبو سونگھتا تھا۔ سبحان اللہ، کمال کر دیا ہے۔ دوسری جگہ آپ فرماتے ہیں، خداوند میں وہ پہلا شخص ہوں جس نے تیری طرح رجوع کیا، تیرے پیغام کو سنا، امور تیرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صدقہ اہل بیت ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یہ میں آپ کو درمیان میں اس لیے دعاؤں کا کہہ رہا ہوں، پچھلے ولاگ میں جو ہے نا، میں آپ کو کوئی دعا بھی نہیں کر سکا اور نہ ہی اپنے لیے کچھ کہہ سکا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت، عزت، ترقی، نعمتوں والی زندگی صحت کے ساتھ، خوشیوں کے ساتھ عطا فرمائے، صبر پیدا کرے۔ میں پھر کہتا ہوں، صبر پیدا کرے اپنے اندر۔ میں بہت گنہگار سا شخص ہوں، اس لیے میں بار بار آپ کو ایسی باتیں کرتا ہوں۔ تو خیر، اس کا جو دوسرا جو ہے بڑا یہ دوسری کتاب تو ہم نے پڑھ لی۔ اب حضرت علی کے فیصلے میں سے ایک واقعہ لیتے ہیں۔ تو آپ کے ساتھ مجھے نا مزہ آ رہا ہے، حقیقت بات ہے۔ میں پڑھ رہا ہوں، خود بھی سیکھ رہا ہوں۔ میں نے آپ کو شروع سے بتایا، عالم فاضل تو میں ہوں نہیں۔ تیسری کتاب کا نام ہے کرامات شیر خدا۔ دریا کی طوفانی ختم ہو گئی، طوفان کی اس کی جمع لکھی ہوئی ہے۔ ایک مرتبہ نہر فرات میں ایک ایسے خوفناک یعنی کہ طوفان آ گیا کہ سیلاب میں تمام کھیتیاں ڈوب گئیں۔ لوگوں نے حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کی بارگاہ بیعت پناہ میں فریاد کی کہ آپ فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک و امامہ مقدسہ و چادر مبارک زیب تن فرما کر گھوڑے پر سوار ہوئے۔ حضرات حسین کرمین علیہ السلام اور دیگر کئی حضرات بھی ہمراہ چل پڑے۔ فرات کے کنارے آپ نے 2 رکعت نماز ادا کی، پھر پل پر تشریف لا کر اپنے عصا سے نہر فرات کی طرف اشارہ کیا تو اس کا پانی 1 گز کم ہو گیا۔ واہ رے میرے مولا، واہ رے میرے مولا، واہ رے میرے مولا، لاجواب۔ پھر دوسری مرتبہ اشارہ فرمایا تو مزید 1 گز پانی کم ہو گیا۔ واہ رے واہ۔ جب تیسری بار اشارہ کیا تو 3 گز پانی کا اتر گیا اور سیلاب ختم ہو گیا۔ 3 گز یار پانی اتر گیا، سیلاب 3 گز کا ساری انسان کی یعنی کہ ہائٹ سے اوپر ہوتا ہے۔ لوگوں نے التجا کی کہ یا امیر المومنین بس کیجئے، یہی کافی ہے۔ صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام جتنے بھی مشکلات ہیں، جتنے بھی پرابلمز ہیں، پریشانیاں ہیں، انہیں ختم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت، عزت، ترقی عطا فرمائے۔ آپ کو میں ایک آج عرض کروں گا، جس انسان کو تھوڑا سا ذہنی طور پر کسی چیز کی ٹینشن ہو رہی ہو، چاہے وہ روحانی ہو یا دنیاوی ہو، کسی سے کوئی پریشانی، اللہ معاف کرے، میں کوئی ادھار لین دین کی بات نہیں کر رہا، میں ذہنی سوچ کی، جس کی وجہ سے وہ خوش نہ رہتا ہو، پریشان رہتا ہو، تو وہ میرے سے ضرور
जो है ना रजू करे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी आमान में रखे। मेरे लिए भी दुआ